My dear students, class 12th, today's topic nationalist movement 1918 to 1948. अब हमें नेशनलिस्ट मूवमेंट पढ़ना है. After the return of Gandhi from South Africa, he participated two satyagrahas. The first at Ahmedabad, Gujarat in 1918, and the second, that is Kheda Satyagraha in Gujarat also. These were the two campaigns which Gandhi launched after the return of South Africa from 2 decades. The movement that was started in Ahmedabad, Gujarat, Gandhi used Satyagraha in the industrial dispute in Ahmedabad 1918. There was industrial dispute between the people, between the workers and the industrialists at Ahmedabad, because the workers, they work day and night and have a very little wages after the return. He led strike of laborers for increase of payment. Whatever the workers received, they received very little payments. बिल्कुल उनको वो कम पेमेंट्स ऑन इंडस्ट्रीज में मिलते थे. इवन आफ्टर दे वर वर्किंग डे एंड नाइट एंड दे हैव टू टेक हार्डशिप्स आल्सो. तो गांधी ने जब इन वर्कर्स की मिजरेबल कंडीशन को देखा, उनकी लो पेमेंट जो वो रिसीव कर रहे थे इंडस्ट्रीज में इवन आफ्टर वर्किंग डे एंड नाइट, तो गांधी स्ट्रक डीपली and he led a strike with the laborers against the industrial power. After 2 weeks, when the strike was losing zeal, तो 2 हफ्तों के लिए स्ट्राइक हुई थी वर्कर्स की. पूरे वर्कर्स आए थे, इंडस्ट्रियल वर्कर्स. तो आफ्टर 2 weeks, 2 हफ्तों के बाद जब ये वर्कर्स आ गए, तो वो ये कॉटन मिल वर्कर्स, तो 2 हफ्तों तक उन्होंने स्ट्राइक की. 2 हफ्तों के बाद इसमें थोड़ी सी कमी आ गई थी, उनके जोश जज्बे में काफी कमी आने लगे. She would not touch any food till settlement was reached. अब गांधी ने क्या किया था, जब इस डिस्प्यूट को सेटल नहीं हो रहा, तो गांधी ने किया स्ट्राइक किया. उसने फास्ट रखे थे. आफ्टर 21 days स्ट्राइक ए फेवरेबल सेटलमेंट रीच्ड. और 21 दिन के बाद वहां पर एक फेवरेबल सेटलमेंट हुआ था वर्कर्स और इंडस्ट्रियल ऑफिशियल्स के दरमियान. सेकंड सत्याग्रह, इट वाज खेड़ा सत्याग्रह. इमीडिएटली आफ्टर द स्ट्राइक वाज ओवर, गांधी प्लंग्ड इनटू द कैंपेन इन खेड़ा ऑफ गुजरात. तो जब से वहां पर स्ट्राइक खत्म हो गई थी वर्कर्स की, अब गांधी गुजरात में आ गया था. वहां पर जो कल्टिवेटर्स थे उनके साथ जो नाइंसाफियां हो रही थी, क्योंकि उन्हीं दिनों वहां पर प्लेग्यू था, वहां पर ड्रॉट्स थे, वहां पर बहुत सारी मुश्किलात थे जो वहां के पीजेंट्स को सहने पड़े. वायर अंडर द रूल ऑफ द पीजेंट्स शुड हैव गॉट एग्जेम्पशन फ्रॉम द पेमेंट ऑफ लैंड रेवेन्यू. जब वहां पर एक कानून बना हुआ था, तो पेजेंट्स को एग्जेम्पशन दिया जा रहा था रेवेन्यू में. जब वहां पर ये क्रॉप्स फेल हो जाएंगे, जब वहां पर खुशकसालियां हो जाएंगे, क्रॉप्स बहुत कम बनेंगे, उसका यील्ड बहुत कम निकलेगा, दैट इज फ्रॉम बिलो 25% ड्यू टू द फैम्यून. तो उस सूरत में कल्टिवेटर्स को रिलीफ दिया जा रहा था, उनको रिलैक्सेशन दी जा रही थी रेवेन्यू में. चूंकि ऐसा नहीं हुआ था, कल्टिवेटर को द ब्रिटिश ऑफिशियल्स वर demanding cultivators revenue. Officials refused to accept demand of the peasants. But ये जो ऑफिशियल्स वहां पर थे कंपनी के, उन्होंने उनकी डिमांड को बिल्कुल ठुकराया और उनसे रेवेन्यू वसूल करते रहे. तो क्या हुआ था वहां पर, जब मजदूरों की पोजीशन काफी बिगड़ गई थी, जब बेचारे वो काफी परेशानी हाल हो गए थे, तो गांधी एडवाइज्ड कल्टिवेटर्स टू रिजॉर्ट सत्याग्रह.
تو ان اسناد میں گاندھی آ گئے. گاندھی نے کہا تھا ان کو کہ ستیاگرہ اڈاپٹ کرو اینڈ کلٹیویٹرز ٹو فرم. جو وہاں پر کلٹیویٹرز تھے انہوں نے پورا ساتھ دیا تھا گاندھی کا. فیئر آف دا آفیشلز پاسڈ اوے. دا کاٹن مل ورکرز فیسڈ مینی پرابلمز. اور وہاں پر بالکل ایک خوف سا لگ گیا تھا. یہ کاٹن مل ورکرز جو تھے اس میں بہت سارے غریب لوگ تھے. ان کا یہ بھی فیئر ہوا تھا, ان کا یہ بھی خوف ہوا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ ہمیں اس مل سے نکالا جائے اور ہماری روزی روٹی پر بالکل برا اثر پڑ جائے گا. چونکہ وہاں پر ایک نیگوسیشن ہوئی تھی مل ورکرز اور گاندھی کے درمیان, تو وہ ریونیو میں تھوڑی سی چھوٹ آ گئی تھی. دین when this revolt it raised its strength, then the British officials they now inflict the Rowlatt Act 1919. Rowlatt Act 1919 is called the Anarchical and the Revolutionary Crime Act 1919. It was passed by the British government to suppress revolutionary activities. یہ برٹش گورنمنٹ نے پاس کیا تھا 1990 میں. سڈنی رولٹ تھا جو برٹش ایک آفیشل تھا, اسی نے یہ ایکٹ پاس کیا تھا تاکہ یہاں پر جو ریولیشنریز ہیں ان کو کیسے دبایا جا رہا ہے اور ان کو کس سختی سے ہم دبائیں گے. اریسٹ آف اے پرسن وداؤٹ ٹرائل. رولٹ ایکٹ کا پروویژن تھا کہ کسی بھی پرسن کو, کسی بھی بندے کو وداؤٹ ٹرائل, وداؤٹ وارنٹ اریسٹ کیا جا رہا تھا. نو پروویژن آف اپیل. اور وہ بندہ جس کو اریسٹ کیا جا رہا تھا اس کے لیے کسی قسم کا کوئی پروویژن نہیں ہے تاکہ وہ کورٹ میں جا کے اپیل کرے. نو اوپن ٹرائل اینڈ دیئر واز آلسو نو اوپن ٹرائل. اس کا مقدمہ جو تھا وہ بھی اوپن نہیں ہوگا. ریسٹرکشنز آن دا موومنٹ آف انڈیویجولز. اور جو انڈیویجول موومنٹ تھی وہاں پر تو اس پر بھی کافی بڑی ریسٹرکشنز لگائی گئی تھی. سیکورٹی فار دا گڈ کنڈکٹ. اور ان میں سے جو اچھا کنڈکٹ دکھائے گا, جو برٹش آفیشلز کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھائے گا, اگر کوئی اٹھائے گا تو اس کو بالکل مارے گا, تو اس کے لیے بالکل سیکورٹی دی جا رہی تھی اس بندے کے لیے. اٹ گیو برٹش آفیشلز انف پاورز ٹو سپریس اینی پولیٹیکل لیڈرز. تو اس نے برٹش آفیشلز کو کافی بڑے پاورز دیے ہیں تاکہ وہ ان ریولیشنریز کو آسانی سے سپریس کر سکتے ہیں. یہ تھا آج کا ٹاپک. تھینکس.